इंशाअल्लाह मजलिस तो कल होगी, जुमेरात है, थोड़ा सा कुर्बानी दे देना 5-10 मिनट और ज़्यादा कर देना। बड़ी अहम होती है जुमेरात की रात, और रमज़ान मुबारक में तो इसकी अहमियत बहुत बढ़ जाती है। हमारे लिए बस यही है कि अल्लाह जल्ल शाअनहू ने इस मुख्तसर सी रात में हमको 20 रकात तरावी पढ़ने की तौफीक अता फरमाई। यही हमारी तहज्जुद और यही हमारा अल्लाह के दरबार के अंदर जो है यानी अगरचे नुक्स है, लेकिन यही अमल हम पेश करते हैं। इसको अल्लाह ताला अपने फज़ल व करम से वसीला बना दे इंशाअल्लाह। चलते उठते बैठते मुतवज्जे रहिए अल्लाह जल्ल शाअनहू की ज़ात आलिया की तरफ और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो एहसान है हमारी तरफ। और इसमें कोई मुश्किल नहीं है, चलते उठते बैठते आप घर में हैं, इधर जाते हैं उधर जाते हैं, बाजारों में जाते हैं, काम पर जाते हैं, बस इसका इस्तेज़ार रहे। अल्लामा तबरानी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, अभी भी बहुत मशहूर है, जैसे कि सियाह की किताब है मुस्लिम शरीफ, बुखारी शरीफ, अबू तबरानी, ये भी हदीस पाक का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा है और ये उलमा में बहुत मशहूर है। बल्कि इनकी रिवायात के ऊपर जो है बड़े बड़े मसाइल के ऊपर चारों मज़हब के अइम्मा जो है वो दलाइल पकड़ते हैं, बल्कि उसके अलावा और सभी मानते हैं उनको। ये बेचारे जो है इल्म हासिल करने के लिए अपने जवानी के आलम के अंदर मदीना मुनव्वरा में रहे, वहाँ इल्म हासिल करते थे। उस वक्त वहाँ बड़े बड़े शयूख थे, आज भी है, लेकिन वहाँ जो है उस वक्त जो है एक दौर था, तो बेचारे मुफलिस भी थे, थोड़ा सा पैसा ले गए थे, खर्च किया, खत्म हो गया। इनके साथ और भी 2-3 तालिब इल्म थे। तलबा भी जो है सुन ले, इनको सुबह शाम को मुर्गी खाने का शौक होता है, और सुन ले यहाँ के किस तरीके से इन्होंने इल्म हासिल किया। तो फिर पैसा खत्म हो गया इनके पास, अल्लामा तबरानी रहमतुल्लाह अलैह के पास। फिर 1 दिन 2 दिन कई दिन गुजर गए, पानी के सिवा कुछ नहीं मिला, खजूर भी नहीं। खजूर भी तो पैसा चाहिए ना, कुछ नहीं, पानी के ऊपर गुजारा करते रहे। कितनी भूख लगी होगी। तो हम लोग सुबह में सैरी करते हैं, फिर जो है मगरिब के वक्त जो है कैसा हाल हो जाता है वो हम जानते हैं। आगे बातों जिसने मैंने कहा मगरिब के वक्त जो है ना सब इधर उधर हो जाने का, किसी को छोड़ने का नहीं, वरना क्या हो जाएगा, रोजा फासिद हो जाएगा, किसी को छोड़ने का नहीं। बयान तकरीर मैंने कहा सुबह अल्लाह ताला से कॉलम बैठ कर मांगा करो कि अल्लाह सबको हिदायत दे, हमको हिदायत है ना। ये क्योंकि वो रोजा बड़ा, ये दिन बड़ा कितने कैसा होगा अल्लामा तबरानी के लिए। तो ये और उनके 2 तालिब इल्म साथी तो बहुत ही निडाल हो गए भूख से। तो मदीना मुनव्वरा में थे ना, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा अक़दस के ऊपर हाजिर हुए मौजह शरीफ के सामने। उस वक्त इतना हुजूम नहीं होता था, अभी तो बेचारे जो रमजान में गए हैं उनको आने तक मौजह शरीफ के सामने जाने का मौका मिला या मिला, एक बहुत बड़ा सवाल है ना ये। लेकिन तो वहाँ गए, वहाँ जाने के बाद सलाम पढ़ा और बैठ गए वहाँ मौजह शरीफ। और अल्लामा तबरानी रहमतुल्लाह अलैह जो इतने बड़े मुहद्दिस हैं, आज भी जो है इनका बहुत बड़ा मकाम है, वो कहने लगे वहाँ या रसूलल्लाह अलजू अलजू अलजू, जू कहते हैं भूख को कहते हैं। कुरान पाक में ये लफ्ज़ है फलियाबुदू रब्ब हाज़ल बैतिल्लज़ी अतअमहुम मिन जू, तो ये जो है भूख, या रसूलल्लाह भूख बोला ही नहीं जाता था उनसे। फिर वो 2 साथी तो उनके उठकर जहाँ वो रहते थे किसी जगह पर वहाँ चले गए, और इमाम तबरानी रहमतुल्लाह ने सोचा कि या तो खाना मिले या यहीं मर जाऊं बस रोजे के सामने। इतनी भूख लगी थी कि अब जान निकलने करीब थी। और ये 2 साथी वहाँ अपने मकाम पर चले गए, यहीं रहे, और जो है ऐसे ही जैसे कि बेहोशी के आलम के अंदर है इस वक्त भूख। तो वो जैसे साथी वहाँ गए, कमरे में दाखिल हुए, तो थोड़ी ही देर के अंदर एक आदमी ने जो है उनका दरवाजा नॉक किया। जब उन्होंने दरवाजा खुला तो कहा अस्सलाम वालेकुम। वो एक अलवी सैयद खानदान के बहुत बड़े बुजुर्ग थे, वो अपने 2 नौकरों के साथ लेकर आए थे, और उनके सर के ऊपर दस्तरखान थे, खाना वगैरह सब था, बहुत ज्यादा। इनकी अल्लामा तबरानी की जहाँ सीरत लिखी है वहाँ ये खाने भी गिनवाए हैं कि ये खाना था, ये था, पनीर था, ये वो सब लेकर आया। और फिर 2 नौकरों को लेकर आने की जरूरत पड़ी तो खाना ज्यादा हो गए थे। वो खड़े ही कहने लगे खाना तो अभी नौकरों के सर के ऊपर है कि भाई देखो ये रात तक काफी वक्त गुजरा है, मैं सो गया था, मुझे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई और मुझे बताया कि तुम जाओ फलानी जगह के ऊपर जहाँ मेरे हदीस को सुनने वाले, हासिल करने वाले तलबा भूख से मर रहे हैं, इसी वक्त तुम जाकर खाना खिलाओ। कहा अभी मैं साथ उठा,
اٹھنے کے بعد جو کچھ مجھے جلدی سے ملا میں نے تیار کیا، گھی ہے، پنیر ہے، اور جو کچھ گھر میں تھا وہ سارا، اور زیادہ لے کر یوں آیا ہوں تاکہ تمہیں جو ہے کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ ہو۔ تو کہا ہمارے ساتھی علامہ طبرانی کو بلا لیا، کتنا دل خوش ہو گیا ہے نا کہ حضور، اور پھر یہ کہہ دیا کہ ابھی تمہارا کھانا روزانہ یہاں آیا کرے گا، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مجھے حکم دیا ہے۔ میں اس حکم سے دیکھیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم زندہ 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 ہمیشہ زندہ۔ بس یہ جو آپ کا انتقال ہوا وہ یہ ہے کہ جیسے یہاں سے ایک جگہ سے اٹھ کر دوسری جگہ چلے گئے۔ عجیب عجیب واقعات تھے یہاں روزے کے اندر بھی، آپ کہیں روزے میں قبر ہے کیسے زندہ ہے، اندر کیسے بیٹھتے اٹھتے؟ میرے پاس وقت نہیں ہے، 12 بج گئے ہیں، لیکن پھر بھی اگر تم کو شوق ہو تو میں انشاءاللہ صبح تک بیان کر سکتا ہوں، اور اپنی طاقت سے نہیں، سرکار کی دیے ہوئے پاور سے، سمجھے؟ طاقت تو کچھ بھی نہیں ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں اس کی قدر کرو، اللہ العظیم بہت پچھتاوا ہوگا اگر قدر نہیں کی تو، مرنے کے بعد، مرنے سے پہلے قدر ہوگا۔ چہرہ بھی ایسا بنا لو، سب کچھ عاشق رسول بن جاؤ، اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى ال سيدنا ونبينا مولانا محمد وسلم. اللهم انا نسألك بسيدنا محمد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم انا نسألك بسيدنا محمد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم انا نسألك بسيدنا محمد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم يا ذا الجلال والإكرام يا صريخ المستصرخين ويا منتهى العائدين والمفرج عن المكروبين والمرفع المغمومين يا كاشف المكروه يا كاشف المكروه يا إله العالمين يا إله العالمين ويا أرحم الراحمين، منزول بكل حاجة، منزول بكل حاجة. اللهم إنك خلاق عظيم، اللهم إنك غفور رحيم، اللهم إنك البر الجواد العرش الكريم. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا واسترنا واجبرنا وارفعنا واهدنا ولا تضلنا واهدنا ولا تضلنا وادخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا إلى رمضان یا ارحم الراحمین. اس رمضان مبارک میں مولا کریم جو ٹوٹے پھوٹے اعمال ہم نے شروع کیے ہیں اور آئندہ جو کرائیں گے آپ اپنے فضل و کرم سے یا اللہ قبول فرما، قبول فرما لے، قبول فرما لے. یا اللہ ہمارے پاس یہی ہے اور کچھ نہیں ہے، یہ کھوٹا پیسہ ہے مولا کریم، اور تو کھوٹے پیسے کا بھی محتاج نہیں ہے. یا اللہ یہ بہانہ ہے لیکن تو بہانے کا محتاج نہیں ہے، محض آپ کے فضل و کرم سے اللہ ایک چیز پیش کرتے ہیں مولا کریم، وہ یہ کہ آپ نے ہمارے اوپر بڑا احسان فرمایا کہ تو نے یا اللہ اتنے دور زمانے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیدا فرمایا، جو 1400 سال گزر گئے ہیں مولا کریم، اور 1400 سال یعنی 1000 کے اوپر 400 سال مولا کریم. اس وقت اس زمانے میں، اس کٹھن زمانے میں یا اللہ تو نے ہمیں حضور کی امت میں داخل فرمایا، بس اسی کا واسطہ دیتے ہیں. یا اللہ ہماری مغفرت فرما، سارے بیٹھنے والوں کو قبول فرما، سب بیٹھنے والوں کو قبول فرما. یا اللہ جو بھی بیمار ہیں شفا عطا فرما، شفا عطا فرما، شفا عطا فرما. مولا کریم رمضان مبارک گزرنے نہ پائے شفا عطا فرما. جو عورتیں گھروں میں ہمارے ساتھ ہاتھ اٹھائی ہوئی ہے تیرے دربار میں، یا اللہ ان کو بھی اسی طریقے سے پورا قبولیت، دعا کی قبولیت عطا فرما. جس طریقے سے اللہ مردوں کی دعا کی قبول کرتے ہیں آپ عورتوں کو بھی قبول کرتے ہیں. مولا کریم تیرے نزدیک کوئی فرق نہیں ہے. مولا کریم ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما، یا اللہ مغفرت فرما. جو قرض مند ہیں یہاں بیٹھے ہوئے ہیں مولا کریم ان کے قرضوں کو دور فرما، غیر سے سامان پیدا فرما، روزیوں میں برکت عطا فرما، روزیوں میں برکت عطا فرما. مولا کریم اور پورے رمضان مبارک میں یا اللہ تھوڑے بہت یا اللہ تیرے سامنے ہاتھ پھیلانے کی توفیق عطا فرما. یہی ہماری تہجد، یہی ہمارا ہاتھ چلانا، یہی ہمارا ہے اللہ، اور کچھ نہیں ہے. مولا کریم تو عطا فرما، عطا فرما. بھکاریوں کو عطا فرما، گناہوں کے باوجود عطا فرما، گناہوں کو معاف فرما دے اور گناہوں کے باوجود یا اللہ عطا فرما، اپنی رحمت سے عطا فرما. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور دعاؤں قبول فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.